सजावना अपनी पाक ते बुलंद बारगाह च कबूल मंजूर फरमाए। यकीनन वक्त भी बड़ा हो चुके है, तुसी भी काफ़ी देर दे बैठे हो। जेड़ा बंदा अजे तक सरकार दे जिक्र थक्का नहीं, एक बारी हाथ खड़ा करके कह छड़े सुभान अल्लाह। माशाअल्लाह, अल्लाह पाक तुहाडे ज़ौक नूं सलामत रखे। इंतजामिया की तरफों मैनू 4-5 कलामां दा हुक्म है, तो उन्हां दे ही चंद चंद अशार पेश करके मैं इजाज़त चाहांगा। अपनी हाज़री का आगाज़ एक शेर तू करन लग्या कि उनकी नातों का मेरे लब से हवाला न गया, उनकी नातों का मेरे लब से हवाला न गया, वो हो गई रात मगर फिर भी उजाला न गया। और मैंने एक बार कहा था कि आका झोली मेरी खाली है, सरकार ने फिर इतना दिया कि मुझसे संभाला न गया, सरकार ने फिर इतना दिया कि मुझसे संभाला न गया। और रिज्क देते हैं, माल देते हैं, हसरत दिल सब निकाल देते हैं। तवज्जो अंदर रखनी है, बड़ी मेहरबानी। रिज्क देते हैं, माल देते हैं, हसरत दिल सब निकाल देते हैं। और हम भला किसी गैर से क्यों मांगे, बस हमको ज़हरा के लाल देते हैं। हम भला किसी गैर से क्यों मांगे, बस हमको ज़हरा के लाल देते हैं। इस मोहब्बत इस ईमान इस यकीन इस अकीदत नाल दुरूद पढ़ो। मेरा कीदा जिन्ने भी बैठे हैं सारे नूं दुरूद आंदा है। इस अकीदत नाल पढ़ना है, असीं इत्थों दुरूद पढ़ने आ। जेड़ा चाहता है साड़ियां ज़बानां होण ते सरकार दा दुरूद होए, वो बंदा मुहब्बत नाल किसे पाई दे लब खामोश न होण। बावाज़ बुलंद मिल के सरकार दी बारगाह दुरूद पाक दा नजराना अकीदत पेश कर लो। हर बंदा मुहब्बत नाल पढ़ ले सल्लल्लाहु अलैहि या रसूल अल्लाह। पढ़ लो वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह। पढ़ लो सल्लल्लाहु अलैहि या रसूल अल्लाह। वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह। सानू डर नहीं ज़वाला दा, सानू डर नहीं ज़वाला दा। जिन्हों समझ लगे हाथ चुकेगा, सानू डर नहीं ज़वाला दा, कि सानू डर नहीं ज़वाला दा, क्योंकि साडे ते करम राने ज़हरा दे लाला दा, साडे ते करम राने ज़हरा दे। इतनी जिद्दत सरकार दी आल दा करम है। एक बारी हाथ चौक के जरा ऊंचे वाला कह छड़े, साडे ते करम राने दा, साडे ते करम राने ज़हरा दे लाला दा, साडे ते करम राने ज़हरा दे लाला दा। अच्छा, जिस बंदे नूं अपने अमला ते मान नहीं, मान इस गल दा कि सरकार माशा ते अपने गुलाम की शफात करनी है, उदी नजर एक शेर करने लगे जो समझ लगे कहना सुभान अल्लाह। इस माइक दी को डीले बंद कर दो, शेर सुना जरा। कोई सदगी दा तारा है, कोई सदगी दा तारा है यारो, कोई सदगी दा तारा है, कोई सदगी दा तारा है, कमली बाल रिया सानू तेरा सहारा। मुझे तो सरकार का सहारे, सरकार दे नाल ते हाथ खड़ा करके कह छड़े, कमली बाल रिया, कमली बाल रिया सानू तेरा सहारा है, कमली बाल रिया सानू तेरा सहारा है। पढ़ लो सल्लल्लाहु
ہونے کا یا رسول وسلم نے کا یا حبیب اللہ عابد بھائی دی طرفوں میں نے 4-5 کلامہ دا حکم انہاں دے چند اشعار پیش کر کے زیادہ چاہواں گا مشہور زمانہ کلام اسے محبت نال آپ کے سرداریاں مختاریاں سرداریاں اچھا جدہ ایمان سرکار دی ختم نبوت ہے سمجھ لگے ہر بندہ آ چکے گا سرداریاں مختاریاں محمد اٹھے ختم ہو گیا سرداریاں مختاریاں سرداریاں مختاریاں سرداریاں مختاریاں محمد اٹھے ختم ہو گیا سرداریاں جڑا چھوٹا محمد اٹھے ختم ہوئی نے ایک باری اپنے ہاتھ چکے لہرا کے کیا چھتے محمد اٹھے ختم ہو گیا سرداریاں مختاریاں سرداریاں مختاریاں محمد اٹھے ختم ہو گیا دلداریاں تیجاریاں دلداریاں تیجاریاں محمد اٹھے ختم ہو گیا سرداریاں مختاریاں سرداریاں رتبہ کسے پاڑا بھی نہیں نبی ہن کوئی آڑا بھی نہیں رتبہ کسے پاڑا بھی نہیں نبی ہن کوئی آڑا بھی نہیں کیونکہ نبوت دیا کل بالیاں نبوت دیا کل بالیاں محمد اٹھے ختم ہو گیا سرداریاں مختاریاں سرداریاں داریاں سرداریاں سرکار کی آمد بھرگاہ دلدار کی آمد بھرگاہ بنچار کی آمد ہر بندی نثار تیری چہل پہل پہ ہزاروں عیدیں ربیع الاول سوائے ابلیس کے جہاں میں سبھی تو خوشیاں ہن ہر بندہ ہاتھ نہ چکے جڑا خوشی منانے والا بیٹھا ہے سرکار دے نام تے ہاتھ کھڑا کر کے کہہ چھڑے سرکار کی آمد بھرگاہ دلدار کی آمد بازن اونچا بولو میں تھوڑی آواز سنیے جڑا تھکا نہیں ہے جا کے بیٹھا سرکار دے ذکر ہاتھ چوکے در اونچی ہونا کہہ چھڑے سرکار کی آمد یہ بانی سرکار کی آمد دلدار کی آمد بھرگاہ بازن اونچا بولو بھرگاہ ہاتھ اٹھا کر بولو بھرگاہ لہرا کر بولو بھرگاہ بنٹھار کی آمد بھرگاہ دلدار کی آمد بھرگاہ سن اونچا بولو بھرگاہ بول سرداریاں مختاریاں محمد اٹھے ختم ہو گیا سرداریاں مختاریاں سرداریاں اور اللہ پاک نے میرے پاک نبی نو کتنے کمالات عطا کیتے میں ایک شعر پڑھنا لگا جس سمجھ لگے کہنا سبحان اللہ چان توڑ کے جوڑے کیڑا سورج پیچھا موڑے کیڑا چان توڑ کے جوڑے کیڑا سورج پیچھا موڑے کیڑا کہ اے عظمتاں سن ساریاں محمد اٹھے ختم ہو گیا سرداریاں
مختاریاں سرداریاں مختاریاں سرداریاں مختاریاں سرداریاں سرکار کی آمد ورگا دلدار کی آمد دسن لگیا کس عقیدے نال بولنا ایک شیر پڑھنا لگیا سمجھ لگیا ہاتھ چکنا ذرا آقا دے غلام دا غلام ہونا چاہیے سارے سرکار دے غلام بیٹھے ہیں شیر ویکھنا ذرا آقا دے غلام دا غلام ہونا چاہیے آقا دے غلام دا غلام ہونا چاہیے آقا دے غلام وچ نام ہونا چاہیے بندے دا کوئی اپنا مقام ہونا چاہیے ہاتھ وچ کوثر دا جام ہونا چاہیے محفل نچ ناتیا کلام ہونا چاہیے نبی نبی ورد صبح شام ہونا چاہیے کوئی سڑدا ہے کوئی سڑدا ہے پاویں سڑ جاوے پر ذکر نبی دا سریام وہ جیڑا مردہ ہے تو ہاتھ کھڑے کر کے ذرا کہہ چھڑے سرکار کی آمد بھرگاوا دلدار کی آمد بھرگاوا ذرا اونچا بولو بھرگاوا ہاتھ اٹھا کر بولو بھرگاوا دہدا کر بولو بھرگاوا بولو سرداریاں مختاریاں سرداریاں سرداریاں کیا چلو سبحان اللہ ایک بڑا ہی مشہور زمانہ کلام اس نے ریپیٹ تھوڑی دے جو بڑا ہی خوبصورت کلام جس کلام دی بار بار فرمائش ہوئی اس کلام دے چند اشعار پیش کرنے لگیا اسے محبت نال دل بے چین نو چین دلوڑے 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 سانو میم تین دلوڑے دل بے چین نو چین دلوڑے ہر بدر جنو میم تین دی سمجھ لگی ایک باری تو ہاتھ کھڑے کر کے کہہ چھڑے دل بے چین نو چین دلوڑے دل بے چین نو چین دلوڑے دل بے چین نو چین دلوڑے جیڑا بندہ جے تک نہیں بولیا شیر پڑھا لگیا بلکہ میں وانڈ کرا لگیا تسی ویکھنا کیڑے بندے دا ہاتھ تھلے شیر سننا ذرا تینو ہون یزید مبارک تینو ہون یزید مبارک برسانو حسن حسین دلوڑے سانو حسن حسین دلوڑے سانو حسن حسین میں کیا سانو حسن حسین دلوڑے اس سرکار دے نواسے میں تعارف کران لگیا اس تو بڑا تعارف میرے کل کونی تو سمجھ لگے ہاتھ چکنا ذرا پیدا ہوئے تو حق سے شریعت خرید لی جب ہو گئے جبا تو امامت خرید لی ارے مادر سے خلد باپ سے طاقت خرید لی نانا کے تو نواسل امت خرید لی انہاں نواسی ادھا دے ہاتھ کھڑا کر کے سانو حسن حسین دلوڑے سانو حسن حسین دلوڑے سانو حسن حسین دلوڑے سانو میم تین دلوڑے دل بے چین نو چین دلوڑے دل بے چین نو چین دلوڑے دل بے چین نو چین دلوڑے دل
दिहाड़े इस महफिल जेड़ा पाक सादा दा नौकर बैठा है एक बारी हाथ खड़ा करके कह छड़ो सुभान अल्लाह। आज दी महफिल दा सब तो बड़ा शेर पढ़न लग्या। हशर दे दिहाड़े एक ऐलान होना है, ऐलान होना है उम्मत वास्ते। मैं वो ऐलान दसन लग्या जिन्हों समझ लगे जिदे वास्ते होए वो बंदा बोलेगा सुभान अल्लाह। ऐलान सुनना हशर दे दिहाड़े बख्श दियांगे बख्श दियांगे आज उम्मत सारी बख्श दियांगे उम्मत सारी बख्श दियांगे उम्मत सारी बस सहारा पाक दे कहण दी लोड़ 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 सानू नीमत दी लोड़ दिल बेचैन नो चैन दी लोड़ दिल बेचैन नो चैन दी लोड़े। और हशर दे दिहाड़े जदों जाना ने जन्नत दे दरवाजे ते फरिश्तियां कहना ठीक है दरवाजे तक आ गए हो जन्नत जान देवांगा सी कहना सी जाना चाहने आ। फरिश्तियां कहना अमाल चेक करो एक शायद सानू लोड़ है अगर उसे है तो जन्नत जा सकदे हो नहीं तो जन्नत नहीं जा सकदे। वो एडी अहम केड़ी चीज है दसन लग्या जिन्हों समझ लगे अली वाला बंदा हाथ खड़ा करेगा। हाँ जन्नत तैनू मियां जान देवांगे जन्नत तैनू जान देवांगे। लोड़ केड़ी साडी है बस हैदर दे सैन दी लोड़ बस हैदर दे सैन दी लोड़। यार पता नहीं अली दा दीवाना हाथ खड़ा करके बस हैदर दे सैन दी लोड़ बस हैदर दे सैन दी लोड़ सानू बस हैदर दे सैन दी लोड़ सानू नीमत ऐन दी लोड़ दिल बेचैन नो चैन दी लोड़ दिल बेचैन नो चैन दी लोड़ दिल बेचैन नो चैन दी लोड़े। आखिरी शेर के वेखण लई वेखण लई वेखण लई अहमद दा रुतबा के वेखण लई अहमद दा रुतबा अबू तालिब दे नैन दी लोड़ अबू तालिब दे नैन दी लोड़ अबू तालिब दे नैन दी लोड़ सानू नीमत ऐन दी लोड़ दिल बेचैन नो चैन दी लोड़ दिल बेचैन नो चैन दी लोड़ दिल बेचैन नो चैन दी लोड़े। क्या छोड़ो सुभान अल्लाह। अमानी सरकार दा दीवाना हाथ चुके तो क्या छोड़ो सुभान अल्लाह। आओ एक बड़े खूबसूरत कलाम उस कलाम दे चंद अशआर उस तो बाद दो मनकबत दी मैंने फरमाइश ने उन्हां दे चंद अशआर पेश करके इजाजत चाहांगा ऐसे मोहब्बत नाल मशहूर ज़माना कलाम। मोहम्मद दे कराने दा हया करना जरूरी है ना जेड़ा काबिल गौर बंदा बैठा है तवज्जो है दी नजर कलाम समझ लगे आ चुके कहना मोहम्मद दे कराने दा
मुहम्मद दे घराने दा हया करना जरूरी जे फर्ज़े ऐन समझे ता अदा करना जरूरी मुहम्मद दे घराने दा हया करना जरूरी मुहम्मद दे घराने दा हया करना जरूरी मुहम्मद दे घराने दा हया करना जरूरी है। अच्छा तुहानू सानू सज्जन दुश्मन दी बड़ी पहचान होंदी है, फलां बंदा साडा सज्जन है, फलां बंदा साडा दुश्मन। मैं एक होर पहचान दसन लग्या जिहड़ी जरूरी है। केड़ी पहचान जरूरी रखनी है दसन लग्या जिन्हों समझ लगे। जिंदे नाल बला बोलेगा जरा सुभान अल्लाह। शेर सुन के जरा हाँ जिवें लगदे ते दुश्मन दी परख यारों करी करनी है जिवें लगदे ते दुश्मन दी परख यारों करी दिए जिवें लगदे ते दुश्मन दी परख यारों करी दिए ओवें मोमन मुनाफिक दा पता करना जरूरी हाथों के तरह कहा नारे हैदरी मोवे मुनाफिक दा पता करना जरूरी मुहम्मद दे घराने दा हया करना जरूरी मुहम्मद दे घराने मौला गाजी अब्बास का नौकर बैठा है उन्होंने हथा का सदका एक बार हथा से जियारत करा के कह छड़े सुभान अल्लाह। इस शेर से भी जेड़ा ना बंदा बोले वो फिर रब को तौबा करे। शेर वेखना जरा हाँ कटा के बाजू करबल विच है दसिया अलमावाले ने कटा के बाजू करबल विच है दसिया अलमा वाले ने कटा के बाजू करबल विच है दसिया अलमा वाले ने भावें जिंद जान पई जावे वफा करना जरूरी वफादार बैठे हाथ चुक के तरह कह छड़े पावे जे जावे वफा करना जरूरी मुहम्मद दे घराने दा हया करना जरूरी मुहम्मद दे घराने दा हया करना जरूरी और कसीदे दुनियादारां दे फजल लिखदा न पढ़दा कसीदे दुनियादारां दे फजल लिखदा न पढ़दा कसीदे दुनियादारां दे फजल लिखदा न पढ़दा क्यों क्योंकि पता मैनू के पंजे तन दी सना करना जरूरी पता मैनू के पंजे तन दी पंज तन नौकर बैठे उन्होंने सदके हाथ
पता मैनू के पंज धन दे सना करना जरूरी मोहम्मद दे घराने दा हया करना जरूरी मोहम्मद दे घराने दा हया करना जरूरी। क्या छोड़ो सुभान अल्लाह, एक बारी मोहब्बत नाल क्या छोड़ो सुभान अल्लाह। अबानी सरकार दा दीवाना उच्ची होना क्या छोड़ो सुभान अल्लाह।